से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल को दबाना ना भूलें और लाइक करें, कमेंट करें और शेयर। ये कौन जा रहा है हलीमा की गोद में, ये कौन जा रहा है हलीमा की गोद में, ये कौन जा रहा है की गोद में, ये शाह दूसरा है हलीमा की गोद में, ये शाह दूसरा है हलीमा की गोद में। और कह दो कि मुजतबा है हलीमा की गोद में, और कह दो कि मुजतबा है हलीमा की गोद में, कह दो कि मुजतबा है कह दो कि मुजतबा है हलीमा की गोद में, दरअसल मुस्तफा है हलीमा की गोद में, दरअसल मुस्तफा है हलीमा की गोद में, ये शाह दूसरा है हलीमा की गोद में। इंसानियत का गम उसे कल को रुलाएगा, इंसानियत का गम उसे कल को रुलाएगा, इंसानियत का गम उसे इंसानियत का गम उसे कल को रुलाएगा, जो आज हंस रहा है हलीमा की गोद में, जो आज हंस रहा है हलीमा की गोद में, ये शाह दूसरा है हलीमा की गोद में। और दुनिया से बेनियाजी का जिंदा सबूत है, दुनिया से बेनियाजी का जिंदा सबूत है, दुनिया से बेनियाजी दुनिया से बेनियाजी का जिंदा सबूत है, शाही में भी गदा है हलीमा की गोद में, शाही में भी गदा है हलीमा की गोद में, ये शाह दूसरा है हलीमा की गोद में। और मेराज के सफर में इमाम रसूल हुआ, मेराज के सफर में इमाम रसूल हुआ, मेराज के सफर में रसूल हुआ,
سردار انبیاء ہے حلیمہ کی گود میں، سردار انبیاء ہے حلیمہ کی گود میں، یہ شاہ دوسرا ہے حلیمہ کی گود میں، اور وعدوں کو توڑنا نہ گوارا کیا کبھی، وعدوں کو توڑنا نہ گوارا کیا کبھی، وعدوں کو توڑنا کو توڑنا نہ گوارا کیا کبھی، وہ پیکر وفا ہے حلیمہ کی گود میں، وہ پیکر وفا ہے حلیمہ کی گود میں، یہ شاہ دوسرا ہے حلیمہ کی گود میں، رہزن بھی جس کے خلق سے رہبر بنے ہوئے، رہزن بھی جس کے خلق سے رہبر بنے ہوئے، رہزن بھی جس کے خلق سے رہزن بھی جس خلق سے رہبر بنے ہوئے، وہ میر کارواں ہے حلیمہ کی گود میں، وہ میر کارواں ہے حلیمہ کی گود میں، یہ شاہ دوسرا ہے حلیمہ کی گود میں، افلاس کا نہیں ہے قمر اس کو کچھ خطر، افلاس کا نہیں ہے قمر اس کو کچھ خطر، افلاس کا نہیں ہے افلاس کا نہیں ہے قمر اس کو کچھ خطر، ایک لعل بے بہا ہے حلیمہ کی گود میں، ایک لعل بے بہا ہے حلیمہ کی گود میں، یہ کون جا رہا ہے حلیمہ کی گود میں، یہ شاہ دوسرا ہے حلیمہ کی گود میں۔